बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 4 जुलाई है, जुमेरात का दिन है। एक खबर आती है फैसलाबाद से कि एक सहाफ़ी जो कि किसी फहाशी के अड्डे पे, ज़नाकारी के अड्डे के ऊपर जो है वो रेड करने के लिए, स्टिंग ऑपरेशन करने के लिए, उस फहाशी के अड्डे को जो है वो बेनकाब करने के लिए, जैसे आप अमूमन प्रोग्राम्स देखते हैं, जैसे क्राइम शोज़ होते हैं उसके हवाले से, वो वहाँ पे जाता है, उसके साथ उसकी अपनी बीवी होती है। और जब वो वहाँ पे ऑपरेशन करने जाता है, बीवी को बाहर छोड़ जाता है। जो ही वो ऑपरेशन करके बाहर निकलता है या ऑपरेशन के दौरान उसको अपनी बीवी का ख्याल आता है, वो जब बाहर निकलता है तो देखता है कि उसकी बीवी वहाँ पर मौजूद नहीं है और पता चलता है कि शायद वो वहाँ पर आए किसी गाहक के साथ जो है, वो चली गई है और वो गाहक उसको लेकर चला गया है। ये शख्स जो है, ये थाने पहुंचता है, एफआईआर करवाता है और बताता है कि जी मैं एक सहाफ़ी हूँ, स्टिंग ऑपरेशन करने गया, बीवी साथ थी, जब वापस आया तो बीवी मौजूद नहीं थी, मुझे शक है कि उसको कोई साथ ले गया है, कार्रवाई की जाए। ये खबर बड़ी हैरान-कुन होती है क्योंकि आपको पता है इस तरह के स्टिंग ऑपरेशन अक्सर व बेशतर होते रहते हैं, लोग करते हैं। जो एफआईआर कराएगी, थोड़ी-सी मैं आपको उसकी जो है मतन बता देता हूँ। 3 दिन के बाद इसकी बीवी, जिसका नाम तूबा होता है, उसको पुलिस बाजियाब करवाती है। लेकिन जब तूबा बाजियाब होती है तो जो स्टोरी वो सुनाती है वो इसके बिल्कुल मुख्तलिफ होती है। और वो तो ऐसी ऐसी चीज़ें बताती है कि लोग सुनकर हैरान रह जाते हैं। मामला है क्या, ज़रा आपको तफसील बताऊंगा, लेकिन पहले आपको बताऊं ये थाना पीपल्स कॉलोनी फैसलाबाद। वो कहता है जी सहाफ़ी के जी मैं दरख्वास्त देने आया हूँ नामालूम अफराद के खिलाफ कि मैं जो है वो मिल्लत रोड यासर टाउन का रिहायशी हूँ और मैं मीडिया में रिपोर्टर हूँ। साहिल जो है उसकी बीवी तूबा और उसके जो है दोस्त के साथ जो है वो हम लोग जो है काम कर रहे हैं। और 9 जून वाले दिन तकरीबन रात 8:30 बजे अपनी बीवी और अपने एक दोस्त मोहम्मद मजहर के साथ जो है मैं जो है एक स्टिंग ऑपरेशन करने गया चेकिंग के लिए, जो कि ज़ाहिर बात है वहाँ पे गलत काम हो रहा था होटल वहाँ पर। तो और जो मेरी बीवी थी उसके पास एक डीएसएलआर कैमरा था जो मोहम्मद मजहर का था, जो मेरा दोस्त साथ था उसका। और जो है मेरी बीवी को ये हरामकारी के अड्डे पे जब हम ले गए, हम अंदर चले गए, तो उसके बाद हमने देखा तो ना तो मेरी बीवी मौजूद थी वहाँ पे और ना वो डीएसएलआर कैमरा था जो उसके पास था। तो मेरी बीवी को तलाश किया जाए और इस नामालूम लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाए, पता किया जाए। अब ये मामला यहाँ तक आपने भी रिपोर्ट सुनी होगी और ये सारा कुछ। पुलिस जो है ज़ाहिर बात है उनके लिए एक बड़ा टास्क था। उन्होंने तलाश शुरू की और उन्होंने जो है 3 दिन की तकरीबन मेहनत के बाद वो खातून तूबा जो है वो मिल गई। जब वो खातून तूबा मिली तो असल बात उसने बताई। उसने ये बताया कि जी एक तो पहले बीवी का बता देता हूँ, फिर ये सहाफ़ी हज़रत के बारे में भी आपको बता देता हूँ। तूबा ने ये बताया कि जी एक तो मैं जो है इसकी बीवी नहीं हूँ, ये मुझे 3 बार जो है वो मुख्तलिफ़ औक़ात में तलाक दे चुका है और ये तलाक ये काफ़ी अरसा पहले मुझे दे चुका है। लेकिन तलाक देने के बावजूद ये शख़्स जो है जिसका नाम शहज़ाद चद्दड़ है, ये शख़्स जो है इसने मुझे अपने साथ रहने पे मजबूर किया हुआ है, मैं इसके साथ नहीं रहना चाहती। बीवी ये बताती है कि जी जब भी मैं इससे ये तकाज़ा करती थी कि तुम तो मुझे तलाक दे चुके हो, तुम मुझे जाने दो, मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती। तो ये मुझे कहता था कि कोई ऐसी बात नहीं है, मैंने जो तुम्हें तलाक दी है वो मैंने गुस्से में दी और गुस्से में दी हुई तलाक नहीं होती है। बीवी ने पुलिस को ये बताया कि जिस दिन का ये वाक़या है, वो दिन जो है उस दिन कोई स्टिंग ऑपरेशन कोई ऐसी बात नहीं थी। मैं जहाँ भी गई थी, मैं अपनी मर्ज़ी से गई थी। मैं इस शख़्स से छुटकारा हासिल करना चाहती हूँ और इस शख़्स के साथ नहीं रहना चाहती हूँ। और जो एफआईआर इसने करवाई है, वो एफआईआर ठीक नहीं है। ना तो मुझे किसी ने अगवा किया है, ना मुझे कोई गाहक लेके गया है, कुछ भी नहीं है। मैं अपनी मर्ज़ी से इससे जान छुड़ाने के लिए चली गई थी। एक वर्ज़न जो इसकी बीवी ने दिया, वो ये है। दूसरा वर्जन, पुलिस ने जब थोड़ी-सी तफ्तीश की, तो पुलिस ने जो है इस शख्स से पूछा कि आखिर असल मामला था क्या जब उसकी बीवी मिल गई? तो इससे जो पता चला है वो ये है कि इसके जो दोस्त मोहम्मद मज़हर थे उसके पास डीएसएलआर कैमरा था। डीएसएलआर कैमरा तकरीबन कोई 3 ढाई 3 लाख, 2 लाख, ढाई लाख, 3 लाख की मशीन होती है, आपको पता है जो लोग यूज़ करते हैं कैमराज़ वगैरह उनको आइडिया है। तो पुलिस ये बताती है कि ये शख्स दरअसल एफआईआर की इस एफआईआर की आड़ में वो डीएसएलआर कैमरा गोपना चाह रहा था। ये चाह रहा था कि एफआईआर हो जाए, गुमशुदगी हो जाए, डीएसएलआर कैमरा गायब हो जाए। दरअसल वो ये डीएसएलआर कैमरा रखना चाह रहा था और अपने दोस्त से वो डीएसएलआर कैमरा जो है जो इसके साथ गया था
اس کا یہ کیمرہ ہتھیانا چاہ رہا تھا، ایک ورژن یہ بھی ہے۔ تیسرا جو سب سے انٹرسٹنگ ہے وہ یہ ہے، پولیس کا یہ کہنا ہے کہ جو فیصل آباد میں موجود صحافی ہیں، جتنی بھی صحافی، ظاہری بات ہے آپ کو پتہ ہے ہم لوگوں کے مختلف پریس کلبز ہوتے ہیں، یونینز ہوتی ہیں، جس بھی چھوٹا بڑا شہر ہو وہاں پر صحافیوں کا اپنا ایک تنظیم ہوتی ہے اور وہاں پہ اپنا ایک سلسلہ ہوتا ہے۔ پولیس اب یہ بتا رہی ہے کہ یہ شخص جس کا نام شہزاد ہے، جس نے اپنے آپ کو ایف آئی آر میں صحافی لکھوایا ہے، پولیس کا اب یہ کہنا ہے کہ یہ شخص اس کو جو وہاں کے صحافی دوست ہیں جو فیصل آباد میں رہنے والے ہیں وہ اس کو صحافی تسلیم کرنے سے انکار کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جی اس شخص کا صحافت سے یا کسی صحافتی ادارے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہاں، یہ شخص مختلف شادی بیاہ کے مواقع کے اوپر ویڈیو فلمیں ضرور بناتا ہے، جیسے شادیوں پہ آپ کو فلمیں بنانے والے، ریکارڈنگ کرنے والے ملتے ہیں، موجود ہوتے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جی یہ شخص جو ہے اس کے پاس کسی کا کیمرہ رینٹ پہ لے کے، کسی کا کیمرہ لے کے یہ شخص شادیوں پہ ویڈیو ضرور بناتا ہے، لیکن صحافی یا صحافتی کسی بھی ادارے کے ساتھ اس شخص کا کوئی تعلق نہیں ہے، اور یہ جو اپنے آپ کو صحافی کہہ رہا ہے یہ جھوٹ بول رہا ہے، یہ باقاعدہ طور پہ پولیس کو بتا دیا گیا ہے۔ اب پولیس جو ہے وہ اس کیس کو لے کر ظاہر ہے پولیس سے جو میری بھی بات ہوئی ہے، یا پولیس جس سے بھی بات کر رہی ہے، پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ جی ایک تو یہ ان کا بڑا ذاتی بڑا پرسنل سا معاملہ تھا، جس کو جو ہے اس نے اپنے لیے استعمال کرنے کی کوشش کی۔ بیوی جو ہے وہ اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی، اس نے زبردستی رکھا ہوا تھا، کسی کو پتہ نہیں تھا۔ یہ معاملہ جب ہوا ایف آئی آر ہوئی ہے تو بیوی نے بھی کھل کے بتا دیا کہ میں تو اس کے ساتھ رہنا ہی نہیں چاہتی، اور اس نے مجھے طلاق دی ہوئی ہے اور اس نے مجھے ساتھ زبردستی رکھا ہوا ہے۔ ایک تو یہ ان کا معاملہ کھلا ہے۔ دوسرا معاملہ جو ایف آئی آر کروائی ہے، کیمرے کی چوری کا معاملہ تھا، یہ کیمرہ ہتھیانا چاہ رہا تھا، وہ والا معاملہ بھی کھل کے سامنے آ گیا۔ تیسرا معاملہ یہ اپنے آپ کو صحافی کہہ رہا تھا مختلف جگہوں کے اوپر کہ جی میں صحافی ہوں اور میرا کسی صحافتی ادارے کے ساتھ تعلق ہے، تو وہ والا معاملہ بھی کھل کے سامنے آ گیا۔ اس لیے کہتے ہیں، پولیس بھی یہ کہہ رہی ہے، میں ایک ایس ایچ او صاحب کو بھی سن رہا تھا، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ چاہیے یہ تھا، انہوں نے ایک مثال دی، اکثر آپ نے بھی سنی ہوگی کہ آپ کے جو گھر کے گندے کپڑے ہوتے ہیں وہ آپ گھر میں ہی دھو لیں تو زیادہ بہتر ہوتا ہے، بجائے اس کے کہ آپ انہیں چوک پہ لے جا کے رکھیں، تو جو ان کا سارا معاملہ ہوتا ہے وہ سب کے سامنے کھل کر آ جاتا ہوتا ہے۔ تو یہ اصل کہانی تھی، یہ اصل سٹوری تھی۔ میں نے اس کو تھوڑا سا جو وہاں پہ صحافی دوست ہمارے موجود ہیں ان سے گفتگو کی، ایف آئی آر کی کاپی منگوائی، تینوں ورژنز لیے کہ اصل میں معاملہ تھا کیا، اس کو کیا رنگ دینے کی کوشش کی گئی۔ آپ نے یقیناً یہ خبر سوشل میڈیا کے اوپر ضرور دیکھی ہوگی۔ میں اس دن اس کے اوپر ویڈیو کرنی تھی، پھر کچھ مصروفیات کی وجہ سے میں اس کا ویڈیو اس پہ کر نہیں سکا تھا، تو یہ ڈیٹیل میرے پاس آئی تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اس طرح کے معاملات اور واقعات ہو رہے ہیں ہمارے ملک میں۔ بہرحال اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ جو ہے وہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، اللہ ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے، اور اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے۔ آخر میں درخواست کروں گا کہ اگر آپ نے اب تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے یوٹیوب چینل کو شاہد ثقلین کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن کو ضرور کریں، گھنٹی بجا دیں، تاکہ میں جو ویڈیو کروں وہ نوٹیفیکیشن کی صورت میں آپ تک پہنچ جایا کرے، اور ساتھ میں ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیا کریں، اور اپنا فیڈ بیک کمنٹس کی صورت میں، سوشل میڈیا میسیجز کی صورت میں ضرور دیا کریں، میرے لیے بڑا میٹر کرتا ہے۔ فیس بک پیج بھی ہے، اسے بھی لائک شیئر کریں۔ میں تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے اوپر ہوں، آپ انہیں بھی فالو کر سکتے ہیں اور میرے سے کنیکٹ کر سکتے ہیں میسیجز، ڈائریکٹ میسیجز کی صورت میں یا واٹس ایپ میسیج کی صورت میں۔ بہرحال انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی بشرط زندگی۔ اجازت دیں، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔